बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है, जो अपने नेक बंदों को सब्र, ईमान और इस्तिकामत की कुव्वत अता फरमाता है। दुरूद व सलाम हो अल्लाह के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर, जिन्होंने हमें तौहीद, सब्र और हक पर डटे रहने का दर्स दिया। इस्लाम की तारीख ऐसे अजीम बंदों से भरी पड़ी है जिन्होंने अल्लाह की राह में अपनी जानें कुर्बान कर दी, मगर ईमान से पीछे नहीं हटे। जमाने के एक ऐसे दौर की दास्तान है जब जमीन पर अंधेरा छाया हुआ था, लोगों के दिलों से खुदा का नूर मांद पड़ चुका था और बुत परस्ती हर तरफ आम थी। लोग पत्थरों के सामने झुकते, उनसे रिज्क और मदद मांगते, और हक का नाम लेने वाला कोई न था। ऐसे में अल्लाह ताला ने अपने एक बरगुजीदा बंदे हजरत जिरजैस अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। आप निहायत नेक, साबिर और अल्लाह के सच्चे आशिक थे। दुनियावी लिहाज से मालदार थे, मगर दिल में आजिज़ी, परहेजगारी और तकवा भरा हुआ था। आपका ज्यादा वक्त इबादत, दुआ और जिक्र इलाही में गुजरता। जब आप अपनी कौम को बुतों के सामने झुकता देखते तो दिल दुख से भर जाता। एक दिन आपने कौम के सामने खड़े होकर पुकारा, ए लोगों, तुम इन पत्थरों के आगे क्यों झुकते हो जो तुम्हारी आवाज तक नहीं सुनते? क्यों नहीं झुकते उसके सामने जिसने तुम्हें पैदा किया, जो तुम्हें सांस देता है, रोजी देता है? मगर कौम के दिल पत्थर हो चुके थे। किसी ने मजाक उड़ाया, किसी ने मुंह फेर लिया। इस तरह सच्चाई और बातिल के दरमियान वो अजीम मार्का शुरू हुआ जिसने हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को सब्र ईमान की अलामत बना दिया। उस बत्ती का बादशाह दायानूस गुरूर और तकब्बुर की इंतहा पर था। उसने अपने आप को खुदा करार दे रखा था और हुक्म दिया था कि जो शख्स उसकी खुदाई को ना माने वो मौत के लायक है। जब हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को ये बात मालूम हुई तो उनका दिल ईमान के दर्द से भर गया। आपने सच्चाई का परचम बुलंद करने का अज़्म किया और बादशाह के दरबार में जा पहुंचे। दरबार में सन्नाटा छा गया जब आपने बुलंद आवाज में कहा, ए दायानूस, तू खुदा नहीं बल्कि एक कमजोर इंसान है, और खुदा सिर्फ वो है जिसने तुझे पैदा किया है। बादशाह का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। वो चीख कर बोला, क्या तो मेरी खुदाई से इनकार करता है? क्या नहीं जानता कि मैं इस मुल्क का मालिक हूँ? हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम ने पुरसुकून लहजे में जवाब दिया, मालिक तो सिर्फ अल्लाह है, जो जमीन और आसमान का रब है, जो जिंदा करता है और मौत देता है। ये सुनकर दरबारियों में खलबली मच गई। बादशाह ने हुक्म दिया, पकड़ लो इसे, कैद कर दो, देखते हैं इसका खुदा इसे कैसे बचाता है। सिपाहियों ने आपको जंजीरों में जकड़ लिया, मगर आपके चेहरे पर खौफ नहीं था, सिर्फ ईमान और इत्मीनान की रोशनी थी। आपने मुस्कुराते हुए फरमाया, जुल्म जितना बढ़ता है अल्लाह का वादा उतना करीब आ जाता है। यूं हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को कैद कर लिया गया, मगर ईमान की रोशनी कैद न हो सकी। और अब आजमाइश का सिलसिला शुरू होने वाला था। जब हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम ने बादशाह के सामने हक की दावत पेश की तो बादशाह शदीद गुस्से में आ गया और अपनी ताकत के घुमंड में उसने हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को सजा देने का हुक्म दिया। यूं इनकी आजमाइशों का सिलसिला शुरू हुआ। बादशाह ने हुक्म दिया कि इन्हें जंजीरों में जकड़कर कैद खाने में डाल दिया जाए, जहाँ अंधेरा, भूख और प्यास इनका इम्तिहान ले रहे थे। मगर हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम का ईमान जर्रा बराबर मुतजलजल न हुआ, बल्कि उनकी जबान से हर लम्हा अल्लाह का जिक्र बुलंद होता रहा। फिर बादशाह ने उन पर तरह तरह के जुल्म किए। कभी लोहे के कांटों से जिस्म छलनी कराया, कभी गर्म तेल में डाला, मगर वो सब्र और इस्तिकामत की मिसाल बने रहे। हर बार जब उन्हें अजियत दी जाती, अल्लाह ताला के हुक्म से वो दोबारा तंदुरुस्त हो जाते। ये मंजर देखकर बहुत से लोग हैरान हो जाते और उनकी ईमान की सच्चाई पर यकीन करने लगते। लेकिन बादशाह की जिद और गुरूर उसे अंधा किए हुए था। वो ये समझने से कासिर था कि जिस खुदा पर हजरत जरजीस ईमान रखते हैं वही हकीकी ताकत का मालिक है। इन आजमाइशों के दौरान हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम ने लोगों को सब्र, तवक्कुल और ईमान की ताकत का अमली नमूना दिखाया। जालिम बादशाह जब हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को हर आजमाइश में कामयाब देखता तो उसका गुस्सा और जिद मजीद बढ़ जाती। उसने सोचा कि अब एक ऐसा इम्तिहान लिया जाए जिसमें उनका ईमान टूट जाए। चुनांचे बादशाह ने अपने खादमों को हुक्म दिया कि जहर का एक प्याला तैयार किया जाए और हजरत जरजीस अलैहिस्सलाम को पिलाया जाए।
لوگوں کے سامنے جب وہ زہر پیش کیا گیا تو سب کو یقین تھا کہ اب وہ زندہ نہیں بچیں گے، مگر حضرت جرجیس علیہ السلام نے بسم اللہ کہا، زہر پی لیا اور کچھ دیر بعد بالکل سلامت کھڑے تھے۔ اس معجزے نے وہاں موجود لوگوں کے دل ہلا دیے۔ کئی لوگ دل ہی دل میں ایمان لے آئے، مگر بادشاہ پھر بھی نہیں مانا۔ اس نے کہا، اگر تم سچے ہو تو آگ میں داخل ہو جاؤ۔ حضرت جرجیس علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا، آگ میرے رب کے حکم کے بنا کچھ نہیں کر سکتی۔ پھر وہ خود آگ کے الاؤ میں داخل ہو گئے، مگر حیرت انگیز طور پر آگ انہیں نقصان پہنچانے کے بجائے ان کے گرد ٹھنڈی روشنی بن گئی۔ لوگ یہ منظر دیکھ کر چیخ اٹھے، یہ اللہ کے سچے نبی ہیں۔ مگر بادشاہ کا دل پتھر سے بھی زیادہ سخت تھا۔ اس نے اپنی ضد میں آ کر مزید ظلم کا ارادہ کیا۔ اس امتحان نے یہ ثابت کر دیا کہ ایمان اور یقین کی قوت دنیا کی کسی طاقت، زہر یا آگ سے شکست نہیں کھا سکتی۔ آخر کار وہ وقت بھی آیا جب ظلم کی حدیں پار ہو گئی اور اللہ تعالیٰ کی مدد نازل ہوئی۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کی ثابت قدمی، صبر اور توکل نے حق اور باطل کے درمیان ایک واضح لکیر کھینچ دی۔ بادشاہ نے اپنی آخری کوشش کے طور پر حکم دیا کہ انہیں سخت اذیت دے کر قتل کر دیا جائے، مگر جیسے ہی جلاد نے تلوار اٹھائی، آسمان پر کڑک گرج ہونے لگی، زمین لرز اٹھی اور ایک زبردست بجلی نے محل کو ہلا دیا۔ لوگ خوفزدہ ہو کر بھاگنے لگے اور بادشاہ اپنی جگہ جم کر رہ گیا۔ اسی لمحے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت ظاہر کی۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کی روح پرسکون انداز میں آسمان کی طرف بلند ہوئی اور ان کا چہرہ نور سے چمک رہا تھا۔ جن لوگوں نے ان کے ایمان اور معجزات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، وہ روتے ہوئے ایمان لے آئے اور اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا۔ یوں حضرت جرجیس علیہ السلام کی قربانی رائگانہ گئی۔ ان کے صبر، استقلال اور یقین نے لوگوں کے دلوں میں ایمان کی روشنی پیدا کر دی۔ ظلم مٹ گیا اور حق ہمیشہ کے لیے سرخرو ہوا۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ایمان کی طاقت دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے، اور ہر توہین اور تکلیف کے باوجود اسی طاقت کے بلبوتے پر ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور جو اللہ پر بھروسہ رکھے اس کے لیے ہر آزمائش فتح میں بدل جاتی ہے۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کی شہادت کے بعد اللہ تعالیٰ کا قہر ظالم بادشاہ پر نازل ہوا۔ وہ بادشاہ جو خود کو سب سے طاقتور سمجھتا تھا، اب خوف اور پشیمانی میں مبتلا ہو گیا۔ اس نے چاہا کہ اپنے کیے پر پردہ ڈال دے، مگر قدرت نے اسے مہلت نہ دی۔ اچانک محل کی دیواریں لرزنے لگیں، آسمان پر کڑک گرج سنائی دی اور ایک زوردار زلزلے نے پورے شہر کو ہلا کر رکھ دیا۔ بادشاہ اپنی تختگاہ سمیت زمین میں دھس گیا اور اس کا محل ملبے کا ڈھیر بن گیا۔ لوگ چیخ اٹھے کہ یہ اللہ کی پکڑ ہے جو کسی ظالم کو چھوڑتی نہیں۔ جنہوں نے حضرت جرجیس علیہ السلام پر ظلم میں بادشاہ کا ساتھ دیا تھا، وہ بھی مختلف عذابوں میں مبتلا ہو گئی۔ کوئی بیمار پڑ گیا، کوئی اندھا ہو گیا اور کسی کی زبان گونگ ہو گئی۔ یوں اللہ تعالیٰ نے سب کے لیے ایک واضح نشانی ظاہر کر دی کہ ظلم کا انجام ہمیشہ ہلاکت اور ذلت ہے۔ وہی لوگ کامیاب ہوئے جنہوں نے حضرت جرجیس علیہ السلام کی سچائی کو مان لیا تھا اور توبہ کر کے اللہ کی طرف رجوع کیا۔ بادشاہ کی تباہی نے پوری قوم کو یہ سبق دیا کہ جو شخص اللہ کے نبیوں اور اولیاء کے خلاف کھڑا ہوتا ہے، وہ دراصل اپنے انجام کو خود دعوت دیتا ہے۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کے صبر اور ایمان کے مقابلے میں بادشاہ کا غرور خاک میں مل گیا اور حق کی فتح ہمیشہ کے لیے قائم ہو گئی۔ حضرت جرجیس علیہ السلام کی پوری زندگی ایمان، صبر اور حق پر ثابت قدم رہنے کی روشن مثال ہے۔ ان کی داستان ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ دنیا میں طاقت، دولت یا حکومت کچھ بھی ہمیشہ قائم نہیں رہتی، باقی رہتا ہے تو صرف سچائی، ایمان اور اللہ پر بھروسہ۔ حضرت جرجیس علیہ السلام نے ہر ظلم اور تکلیف کے باوجود کبھی اپنے عقیدے سے منہ نہیں موڑا، اور یہی ان کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ ان کے صبر نے ہمیں یہ سبق دیا کہ جب انسان اللہ پر کامل یقین رکھتا ہے تو کوئی زہر، آگ یا ظلم اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ دوسری طرف ظالم بادشاہ کا انجام ہمیں بتاتا ہے کہ تکبر اور غرور انسان کو ہمیشہ تباہی کی طرف لے جاتا ہے۔
जो शख्स अल्लाह की निशानियों से इनकार करता है वो अंजामे कार पछतावे के सिवा कुछ नहीं पाता। इस वीडियो का सबसे बड़ा पैगाम ये है कि ईमान की राह मुश्किल जरूर है, लेकिन इसका अंजाम हमेशा इज्जत और कामयाबी होता है। हमें भी हजरत जर्जीस अलैहिस्सलाम की तरह हक बात पर डटे रहना चाहिए, चाहे पूरी दुनिया हमारे खिलाफ क्यों ना हो। अल्लाह उन बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता जो उस पर सच्चा ईमान रखते हैं। हजरत जर्जीस अलैहिस्सलाम का किरदार आज भी हमें हौसला देता है कि जुल्म के मुकाबले में डट जाना ही असल ईमान है और सच्चाई की रोशनी हमेशा अंधेरों को मिटा देती है। अगर तुम्हारे दिल में अल्लाह पर यकीन है तो कोई आग, कोई जहर, कोई जुल्म तुम्हें शिकस्त नहीं दे सकता। इस्लाम हमें यही सबक देता है कि ईमान सिर्फ जबान से कहना नहीं बल्कि दिल से मानना और अमल से साबित करना है। जो शख्स अल्लाह के लिए हर तकलीफ बर्दाश्त करता है उसके लिए आखिरत में अजीम इनाम है। जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, इन्नल्लाह मआ साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। सूरतुल बकरा 153। अल्लाह ताला हमें भी हजरत जर्जीस अलैहिस्सलाम की तरह ईमान, सब्र और इस्तिकामत अदा फरमाए ताकि हम हर हाल में अपने रब पर भरोसा कर सकें और हक की राह पर डटे रहें। आमीन या रब्बल आलमीन।